लाहौर में HBL PSL 10 की ड्राफ्टिंग प्लैटिनम राउंड में फ्रेंचाइजेज ने पिक मुकम्मल कर ली। कराची किंग्स ने ऑस्ट्रेलिया की ओपनिंग बैटर डेविड वार्नर, न्यूजीलैंड के फास्ट बॉलर एडम मिल्न और पाकिस्तानी फास्ट बॉलर अब्बास आफरीदी का इंतखाब किया। कराची किंग्स ने 7 खिलाड़ियों को बरकरार रखा था। मेगा इवेंट के लिए खिलाड़ियों का इंतखाब तारीखी जगह हुजूरी बाग में किया जा रहा है। तकरीब का आगाज कौमी तराने से हुआ। ड्राफ्टिंग में मौसीकी का तड़का भी लगाया गया। लाहौर में HBL PSL 10 की ड्राफ्टिंग प्लैटिनम राउंड में कोयटा ने फहीम अशरफ, चैपमैन और फेन एलन को पिक किया। इस्लामाबाद ने ऑस्ट्रेलिया के मैथ्यू शॉट का इंतखाब किया। लाहौर कलंदर्स ने न्यूजीलैंड की डैरल मिचेल को चुना। पेशावर ज़ल्मी ने टॉम कैडमोर और मुल्तान सुल्तान्स ने माइकल ब्रेसवेल को टीम में शामिल किया। बानी PTI और एहलिया की अदम हाजिरी पर 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला मुअख्खर। तीसरी बार मुअख्खर किया गया फैसला अब 17 जनवरी को सुनाया जाएगा। एहतसाब अदालत के जज ने रिमार्क्स दिए, 8:30 बजे से अदालत पहुंचा हुआ हूं। बानी PTI को पेश होने के लिए 2 बार पैगाम भेजा। बानी और बुशरा बीबी पेश नहीं हुए। मुल्ज़िमान के वकला भी अदालत नहीं पहुंचे। जज के जाने के बाद बुशरा बीबी अडयाला जेल पहुंची। अदालती अमले ने बताया था अलकादर ट्रस्ट केस का फैसला 11 बजे सुनाया जाएगा। बुशरा बीबी पेशी के लिए रास्ते में थीं। बानी को पेश करना जेल इंतजामिया की जिम्मेदारी है। हमें नहीं मालूम जज इतनी जल्दी में कैसे चले गए। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं अलकादर ट्रस्ट केस सियासी है। फैसला इंसाफ पर मबनी हो तो बानी को बरी होना है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब बोले अलकादर ट्रस्ट भोंडा केस है, हर सतह पर चैलेंज किया जाएगा। वकील फैसल चौधरी ने कहा फैसला 11 बजे आना था, जज साहब जल्दी मुअख्खर करके चले गए। फैसले के लिए मुल्ज़िमान का कमरा अदालत में होना ज़रूरी है। सलमान अकरम राजा ने कहा मुकदमे और मुज़ाकरात में ताल्लुक़ का तासुर देना गलत है। कोई डील नहीं हो रही। बानी PTI आइन के मुताबिक अपना केस लड़ेंगे। बानी PTI नहीं, हुकूमत दबाव में है। हम डील का लफ्ज सुनकर तंग आ गए हैं। अलीमा खानम कहती हैं बानी PTI तो खुद चाहते हैं अलकादर ट्रस्ट केस का फैसला जल्द हो ताकि वो इसको हाई कोर्ट लेकर जाएं। हमें जो वक्त दिया गया था हम उस पर पहुंच गए, लेकिन फैसला सुनाने की जहमत नहीं की गई। सेनेटर हामिद खान ने कहा हुकूमत किसी न किसी बहाने से बानी PTI को जेल में रखना चाहती है। ये केस जल्दी निपटाना नहीं चाहते क्योंकि इन्हें मालूम है मामला ऊपर की अदालत में चला जाएगा। आज अगर कोई PTI वाला इमरान खान को अपना लीडर कहता है तो वो भी इस चोरी में शरीक है। चोरी के पैसे से जो भी माल बनेगा वो नाजायज होगा। डाका जो है वो अगर आपने डाला है तो उस जुर्म की आपको सजा मिलेगी। कमीशन तो बाद की बात है ना, पहले तो ये 50 अरब रुपए का हिसाब दें। हम भी जेल गए लेकिन वहां से चीखें नहीं मारी। इनकी रोज चीखें निकल रही हैं। वफाकी वजीर एहसन इकबाल के तंज़ियावार कहा जिस शख्स ने मुझे झूठे केस में जेल में डाला था वो आज मकाफात अमल का शिकार है। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने कहा चोर की दाढ़ी में तिनका है, इसलिए अदालत के आगे आगे भाग रहा है। जज 2 घंटे चोरों के टब्बर का इंतजार करते रहे। मौसूफ अपने सेल से कमरा अदालत में ही ना पहुंच सके। इनकी नज़र में मुल्क से बाहर पैसा जाना करप्शन है। मनी लॉन्ड्रिंग का जो पैसा मुल्क में आए वो हलाल करप्शन होती है। इनके लिए 458 कनाल ज़मीन, 28 करोड़ रुपए और हीरे की अंगूठी वसूल करना करप्शन नहीं। £190 मिलियन रेफरेंस का फैसला मुज़ाकरात की वजह से मुअख्खर नहीं हुआ। जो NRO ये चाहते हैं वो नहीं मिलेगा। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने लूट मार का बाजार गर्म कर रखा है। हर चीज पर पैसे लिए जा रहे हैं। मैंने सूबे में अमन के लिए APC बुलाई, सिर्फ वो जमात नहीं आई जो सूबे में अमन नहीं चाहती। ये दहशत गर्दों के सहूलतकार हैं, अमन नहीं चाहते। ATC रावलपिंडी ने 32 मुकदमात में बुशरा बीबी की अबूरी जमानत में 20 जनवरी तक तौसी कर दी। इस्लामाबाद की सेशन कोर्ट ने बुशरा बीबी की अबूरी जमानत की 3 दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी। एक केस में 23 जनवरी तक अबूरी जमानत में तौसी। हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्तें मंजूर। ATC रावलपिंडी ने GHQ हमला केस की समाअत 15 जनवरी तक मुलतवी कर दी। देखना चाहते हैं क्या मुल्जिमान को गवाहान पेश करने दिए गए या नहीं।
فوجی عدالت میں پیش کردہ شواہد کا معیار بھی دیکھنا چاہتے ہیں۔ جسٹس حسن اظہر رضوی کے ملٹری کورٹس میں سیولینس کے ٹرائل کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل کی سماعت کے دوران ریمارکس۔ وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث نے کہا، تمام مقدمات تو نہیں، ایک کیس کا ریکارڈ عدالت کو دکھا سکتے ہیں، عدالت شواہد کا میرٹ پر جائزہ نہیں لے سکتی۔ جسٹس حسن اظہر رضوی نے کہا، عدالت جائزہ لینے کا اختیار رکھتی ہے، ہم کسی سے ذکر نہیں کریں گے۔ خواجہ حارث نے کہا، جائزہ لینے کے اختیار کی حد تک آپ سے متفق ہوں، سماعت کل تک ملتوی۔ وزارت دفاع کے وکیل کل بھی دلائل جاری رکھیں گے۔ کرم کے علاقے خارکلے اور بالش خیل میں آج سے مورچے مسمار کرنے کا امکان، سیکیورٹی کے غیر معمولی انتظامات۔ اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا ہے، مشکل مرحلہ ہے، کوشش ہے آج دونوں علاقوں میں بنکرز مسمار کرنا شروع کر دیں۔ ٹل پارا چنار مین روڈ 100 روز سے بند، راستوں کی طویل بندش کے باعث پارا چنار میں شٹر ڈاؤن ہڑتال۔ صدر ٹریڈ یونین کا کہنا ہے، جب تک سامان کا قافلہ نہیں آتا بازار بطور احتجاج بند رہے گا۔ سامان سے بھرے 170 گاڑیوں پر مشتمل کانوائے کے منتظر ہیں۔ ریڈ لائن منصوبہ مکمل ہونے میں 2 سال لگیں گے۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں، ریڈ لائن بس منصوبے کی وجہ سے لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ یونیورسٹی روڈ جلد بحال کر دی جائے گی۔ تنقید کرنے والے تنقید کرتے رہے، میرے گناہ دھل رہے ہیں۔ گٹر کا ڈھکن اگر چوری ہو گیا تو کیا میئر ڈپٹی میئر خود جا کر لگائے؟ ہسپتالوں کے احاطے میں کسی قسم کا احتجاج برداشت نہیں کیا جائے گا۔ محکمہ صحت بلوچستان کا سرکاری ہسپتالوں میں ہڑتال کے خلاف سخت اقدامات کا فیصلہ۔ جاری کیے گئے اعلامیے میں کہا گیا، کوئی افسر یا ملازم ہڑتال کی حمایت یا سہولت کاری کرے گا تو سخت کارروائی کی جائے گی۔ ہندوستان کے پرائم منسٹر مودی جموں کشمیر کا دورہ کر رہے ہیں اور سو کالڈ ڈیولپمنٹ اور پراسپیرٹی کے پروجیکٹس کو انوگریٹ کرنا چاہتے ہیں۔ اچھا سلامت کے آنے سے پہلے ہی ہر جگہ ایک ٹیرر پھیل گیا ہے، چیک پوائنٹ اور بڑھا دیے گئے ہیں۔ مودی کے دورے سے پہلے ہی مقبوضہ وادی میں دہشت پھیل گئی۔ حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک کا کہنا ہے، بھارت دنیا کو دھوکہ دے رہا ہے۔ مودی کشمیریوں کو قید کر کے ترقی کے منصوبوں کا افتتاح کرنا چاہتے ہیں۔ وہ وقت دور نہیں جب ان کا کیا ان کے سامنے آئے گا۔ رواں سال 1,79,210 پاکستانی حج کی سعادت حاصل کریں گے۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان معاہدہ طے پا گیا۔ وزارت مذہبی امور کا کہنا ہے، عازمین کو بہتر سے بہتر سہولتیں فراہم کرنے پر اتفاق ہوا۔ پاکستانی عازمین کو کم نرخ پر مینا میں خصوصی جگہ دی جائے گی۔ سعودی وزیر نے بہتر سہولتیں فراہم کرنے کے لیے ہر ممکن تعاون کا یقین دلایا ہے۔ شمالی وزیرستان میں سیکیورٹی فورسز نے 9 خارجی ٹھکانے لگا دیے۔ دوسلی میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے دوران 6 خارجی مارے گئے، 2 گرفتار۔ شام میں سیکیورٹی فورسز اور دہشت گردوں کے درمیان شدید فائرنگ کا تبادلہ، 3 خارجی ہلاک، 2 زخمی، بڑی تعداد میں اسلحہ اور بارودی مواد برآمد۔ رحیم یار خان کے علاقے ظاہر پیر میں ڈاکوؤں کی فائرنگ سے 4 شہری جاں بحق۔ پولیس نے ڈاکوؤں کے فرار کی کوشش ناکام بنا دی۔ فائرنگ کے تبادلے میں 2 ڈاکو مارے گئے۔ پولیس کا کہنا ہے، حملہ اندھڑ گینگ نے پولیس کے مقتول مخبر عثمان چانڈیا کے قریبی عزیزوں پر کیا۔ عثمان کا خاندان محفوظ ہے۔ اور اسپارکو کا مقامی الیکٹرو آپٹیکل سیٹلائٹ EO1 17 جنوری کو لانچ کرنے کا اعلان۔ ترجمان کا کہنا ہے، ترقی آگے بڑھانے کے لیے سیٹلائٹ لانچ کے لیے تیار ہیں۔ EO1 ڈیزاسٹر رسپانس زراعت میں مدد کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے، خوراک کی حفاظت اور پانی کے انتظام میں معاونت دے گا۔